अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, तारीख की दुनिया में खुश आमदेद। मुझे डॉक्टर अली कहते हैं और आज की वीडियो में हम आपको दिखाने जा रहे हैं, बताने जा रहे हैं कि किस तरह से अंग्रेजों ने ईसाइयों को मुसलमानों के मुबल्लिग और उलमा बनाकर मुसलमानों की सफ़ों में तबाही मचा दी। वो कौन कौन से उलमा थे, उनकी तमाम तफसीलात और हिस्ट्री और उनके घनौने चेहरे हम आपको आज की वीडियो में दिखाने जा रहे हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली नई वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सके। और कमेंट सेक्शन में पाक फौज जिंदाबाद का नारा कमेंट जरूर कीजिएगा। नाज़रीन, ईसाई ये समझ चुके थे कि अगर मुसलमानों को शिकस्त देनी है तो सबसे पहले मिंबर इस्लाम को हाईजैक कर लिया जाए, यहाँ से उभरने वाली रोशनी की हैयत को बदल दिया जाए। अंग्रेजों का ये मंसूबा चंद सौ लोगों पर मबनी था, लेकिन उसके नताइज एक फातेह फौज से कहीं ज्यादा बढ़कर थे। नाज़रीन, आज की वीडियो में यही कुछ हम आपको बताने वाले हैं कि कुफार का ये मंसूबा किस तरह से वकूअ पजीर हुआ और इस मंसूबे के जासूस किस तरह से काम करते थे। नाज़रीन, नवाब राहत खान चितावरी 1940 में उत्तर प्रदेश के गवर्नर थे। चूंकि इन्हें मुस्लिम लीग और कांग्रेस की सियासत से कोई सरोकार नहीं था, ये हम वक्त अंग्रेज के मुफाद के लिए काम करते थे और इसी वजह से अंग्रेज भी इन्हें दिलो जान से अजीज रखते थे। एक दफा ये सरकारी दौरे पर बरतानिया पहुंचे तो इनके एक अंग्रेज दोस्त ने ऑफर की कि नवाब साहब, अगर आप चाहें तो मैं आपको एक ऐसी जगह दिखा सकता हूं जिसे आज से पहले किसी हिंदुस्तानी या मुसलमान ने नहीं देखा। नवाब साहब ने बड़े तजस्सुस से कहा कि अगर वाकई इस तरह की कोई जगह मौजूद है जो इतनी पुरस्कार है तो मैं उसे जरूर देखना चाहूंगा। उस अंग्रेज दोस्त ने बरतानवी हुकूमत से इजाजतनामा लिया और नवाब साहब को एक जंगल किनारे ला खड़ा किया। अंग्रेज ने नवाब साहब से कहा कि यहाँ से जाने और इस जंगल में चलने फिरने और वापस आने तक आपको मुझसे ना ही बोलने और ना ही किसी किस्म का कोई सवाल करने की इजाजत होगी। नवाब साहब को अंदाजा हो गया कि मैं बहुत ही कोई अजीबो गरीब या इंतहाई अहम चीज देखने वाला हूँ। चुनांचे नाज़रीन, सफर शुरू हुआ और जंगल के बारीक रास्तों पर मोटर कार आगे बढ़ती चली गई। नवाब साहब ने एक जगह पर चेक पोस्ट देखी, जहां पर उनकी मुकम्मल तस्दीक करने के बाद आर्मी की एक मोटर कार जीप उन्हें लेकर जंगल में आगे चल पड़ी। यूं आगे मजीद कई और चेक पोस्टें भी आईं। कई जगहों पर उन्हें चेक किया गया, उनके सारे मामलात को देखा गया और उनका इसी तरह से सफर आगे जारी रहता। नाज़रीन, जंगल में 3.5 घंटे सफर करने के बाद जब वो गाड़ी आखिरी चेक पोस्ट पर पहुंची, जहां पर उन्हें मुकम्मल चेकिंग के बाद आगे रवाना किया गया, तो आगे बढ़कर जंगल के आखिरी कोने पर उन्हें एक आलीशान इमारत दिखाई दी। वहां पर उसका मुकम्मल स्ट्रक्चर एक मदरसे या फिर मस्जिद के जैसा था। वो अंग्रेज दोस्त और नवाब साहब उस मदरसे में दाखिल हुए, जो कि जंगल के बीचों बीच बहुत ही खुफिया जगह पर बनाया गया था। अंदर दाखिल होते ही नवाब साहब ने देखा क्या ईमान अफरोज मनाजर थे। अरबी लिबास पहने हुए कई सुर्ख सफेद रंग के नौजवान और इंतहाई शाइस्ता मजाज नौजवान क्लास दर क्लास उस पूरी इमारत में कुरान और इल्म हदीस सीख रहे थे। यकीनन ये किसी भी मुसलमान के लिए बड़े ही रूह परवर मनाजर हो सकते हैं। और नवाब साहब ने देखा कि एक कमरे में किरात का हुनर सिखाया जा रहा है तो दूसरे कमरे में फन्ने मनाजरा, फन्ने मुबाहिसा, फन्ने खताबत और फन्ने किताबत की तालीम दी जा रही है। यानी ये बड़े ही दिलचस्प मनाजर थे। नवाब साहब बहुत कुछ पूछना चाहते थे, लेकिन उन्हें जो शराइत बताई गई थी वहां पर आने के हवाले से वो उन्हें अच्छी तरह से याद थी। अब वो उस खुफिया मदरसे की राहदारी से गुजरते हुए जब आगे बढ़ रहे थे तो एक कमरे से उन्हें एक उस्ताद के बात करने या फिर कुछ खिताब करने की आवाज सुनाई दी, जिसे सुनकर वो वहीं पर ठिठक कर रुक गए। उस्ताद अपने शागिर्दों से कह रहा था कि हमने तुम्हें मुकम्मल तरबियत दे दी है, तुम मुसलमानों को कुरान से हटाकर सीना बसीना रवायात की तरफ लेकर आओगे और जब तुम ऐसा करोगे तो उनके उलमा तुम्हारे मुकाबले पर उतरेंगे। लेकिन हमने तुम्हें अल्फाज का खेल और जदीद उलूम की भूल भुलैया और हालात के मुताबिक कुरान की आयात को मोड़ने की मुकम्मल और खुसूसी तरबियत दे दी है। मेरे बच्चों, तुम इस्लाम को एक प्रैक्टिकल मजहब से हटाकर महज करामात और लच्छेबाजियों के मजहब में तब्दील करोगे। मुसलमानों की क़यादत में घुसकर उन्हें लीड करोगे और तुम पूरी उम्मत मुसलमा को प्रैक्टिकल फील्ड में उतरने की बजाय इन्हीं मौजज़ात और करामात के मुंतज़िर बनाओगे। तुम उस मजहब के अंदर कई मजहब बनाओगे। तुम मुसलमानों को हाथ की लकीरों, फकीरों और सितारों में उलझाओगे
یعنی قرآن ان سارے راستوں سے روکتا ہے، لیکن تم انہیں لکیروں، فقیروں اور ستاروں کی جانب لے کر آؤ گے، اور میرے بچوں تم مذہب کے اندر ہر اس بحث کو رائج کرو گے جس سے برطانوی حکومت کے مفاد کو تقویت ملتی ہوگی۔ ناظرین، یہ وہ گفتگو تھی جو اس خفیہ مدرسے میں استاد اپنے شاگردوں سے کر رہا تھا۔ نواب صاحب نے وہاں پر ایک اور بڑا عجیب و غریب منظر دیکھا کہ ایک کلاس کا مذہبی رنگ روپ کچھ اور ہے تو دوسری کلاس کا مذہبی رنگ کچھ اور ہے، حالانکہ ہیں وہ دونوں مسلمان اور آپس میں مناظرہ کر رہے ہیں، اور مناظرے کے موضوعات ان کی نیلی پیلی پگڑیوں سے بھی بہت زیادہ عجیب تھے۔ مثلا یہ کہ داڑھی کتنی رکھنی چاہیے، چھوٹی یا بڑی، آمین اونچی کہی جائے یا نہ کہی جائے، قربانی کے لیے دمبا کیسا ہونا چاہیے، حج کے لیے چاند نظر آنے یا نظر نہ آنے کے مسائل، یعنی اوورآل ایسے مسائل پر گفتگو ہو رہی تھی جس کا مسلمان کو عقلی یا سیاسی طور پر کوئی فائدہ نہیں تھا، یعنی ایک مزاج تھا جس کو امت مسلمہ کے اندر ڈیویلپ کرنا تھا۔ ناظرین، نواب صاحب اور ان کا انگریز دوست اس خفیہ مدرسے سے جنگل کے بیچوں بیچ واپس لوٹے تو اپنے انگریز دوست پر سوالوں کی بچھاڑ کر دی، اور جواباً اس انگریز دوست نے فقط اتنا ہی کہا کہ نواب صاحب، اس مدرسے میں بھلے ہی قرآن کی خوشنما آواز گونج رہی تھی، بھلے ہی اس میں علم حدیث کے خوبصورت الفاظ سنے جا رہے تھے، لیکن آپ کو یہ سن کر حیرانگی ہوگی کہ ان سننے، سنانے اور پڑھنے پڑھانے والوں میں ایک بھی شخص مسلمان نہیں تھا، بلکہ یہ تمام کے تمام برطانوی انٹیلیجنس کے لوگ ہیں جو تمہاری مسلم کمیونٹی میں گھسنے کے بعد تمہارے مذہبی اور روحانی پیشوا بنیں گے۔ یہ لوگ تمہاری مساجد اور دینی درسگاہوں اور عوامی درسگاہوں سے اسلام کی تبلیغ کریں گے، اسلام کی تبلیغ کے لیے یہ دل و جان سے اپنا سب کچھ لگا دیں گے، لیکن یہ جس اسلام کی اشاعت کریں گے اس کا نہ آپ کو فائدہ ہوگا اور نہ ہی بذات خود اس کا اسلام کو کوئی فائدہ ہوگا، یعنی یہ ایک ایسا اسلام لوگوں میں رائج کریں گے۔ ناظرین، نواب صاحب سے منسوب یہ کہانی انٹرنیٹ پر اور کتابوں میں کافی زیادہ زیر بحث آ چکی ہے۔ بہت سارے اہل علم نے تو یہ تک کہا کہ بھلا کیسے ایک جاسوس اپنے انٹیلیجنس اداروں کی سالوں کی محنت اور اپنی اربوں روپے کی انویسٹمنٹ اس طرح کا ایک وزٹ کروا کر اس محنت پر پانی پھیر سکتا ہے۔ یہ محض ایک کہانی ہے۔ اب یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ نواب صاحب کو انہوں نے جا کر انتہائی خفیہ ٹھکانہ دکھایا ہو اور نواب صاحب واپس آ کر وہ کہانی پوری دنیا کو بتاتے پھریں کہ مسلمانوں کے ساتھ یہ ہونے والا ہے؟ ناظرین، لوگوں کی جانب سے کہا جاتا ہے سو یہ کچھ حقیقت پر مبنی نہیں بلکہ ایک محض کہانی ہے۔ چلیے تھوڑی دیر کے لیے مان لیتے ہیں کہ یہ کہانی ہے جو ان سے منسوب کی گئی، لیکن ناظرین، برطانوی جاسوس ہمرے تو ایک حقیقی کردار تھا، وہ کوئی کہانی نہیں تھا، جو کہ قرآن، حدیث اور علوم فقہ کا اتنا بڑا ماہر تھا، ایسا دبنگ انسان تھا کہ اس کے سامنے عرب کا ایک مشہور سکولر عبد الوہاب نجدی بھی لاجواب ہو گیا تھا تو وہ عیسائی لیکن مسلم علماء سے کہیں بڑھ کر علم جانتا تھا۔ اسی طرح عثمانی خلافت کے خاتمے کے پیچھے جو بڑے بڑے کردار ہیں، ان تمام کیریکٹرز میں آپ لارنس آف اریبیا کے کیریکٹر کو کیسے بھول سکتے ہیں، جس نے اپنی شعلہ بیانی قرآن و حدیث پر دسترس اور الفاظ کے اتار چڑھاؤ کے ذریعے پوری امت مسلمہ کو دو ٹکڑوں میں تقسیم کر دیا تھا اور سعودی حکومت وجود میں آئی تھی۔ ناظرین، یہ تو صرف دو مثالیں ہیں، ایسے نہ جانے کتنے ہی فیک جعلی علماء جو اصل علماء سے کہیں زیادہ علم اور شہرت رکھتے ہیں، وہ ہماری صفوں میں گزشتہ 2 صدیوں سے موجود ہیں اور موجود تھے۔ یعنی صلیبیوں کا ایسا کوئی نہ کوئی ادارہ تو موجود تھا جس کی وجہ سے ہمفرے اور لارنس آف اریبیا جیسے کیریکٹر وجود میں آئے، جس نے امت کو کچھ اس طرح سے ٹریٹ کیا کہ آج ممبر پر بیٹھا ہوا کوئی بھی شخص ہمیں کچھ بھی سنا جائے تو ہمارے اندر اتنی اخلاقی جرت نہیں ہے کہ ہم اس سے یہ پوچھ سکیں کہ حضرت آپ نے جو مسئلہ بیان کیا ہے اس کی رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سند کہاں پہ ہے، اس کی سند ثابت کریں۔ ہم اتنا بھی نہیں کہہ سکتے کہ یہ قصے کہانیاں سنانا چھوڑیں، یہ بتائیے کہ امت کے مسائل کا سیاسی حل کیا ہے۔ ہم یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ آپ لینڈ کروزر میں بیٹھ کر 2-4 لاکھ روپیہ ہاتھ میں پکڑ کر درویشی کی باتیں کرنا چھوڑ دیجئے۔ آپ یہ بتائیں کہ ایک مسلمان کی عزت نفس کیسے محفوظ ہو، کہ آپ کے جوش خطابت سے غیر مسلموں کو یا دوسرے فرقے والوں کو کتنا فائدہ پہنچا، یا پھر آپ کا اسلام صرف آپ کا فرقہ ہے۔ ناظرین، ایسا ہم نہیں پوچھ سکتے کیونکہ دشمن ہماری برین انٹیلیجنس ختم کر چکا ہے، دشمن کا زہر ہماری ہڈیوں میں سرایت کر چکا ہے، اور نہ جانے کتنے ہی وہ خفیہ مدارس تھے جہاں سے نکلنے والے علماء ہمیں قصے کہانیوں اور لچھے بازیوں میں لگا کر ہماری پوری ملت کا بیڑا غرق کر چکے ہیں۔ اب اس کا صرف ایک ہی حل ہے کہ ہم کتابی اور جوابی مسلمان بن جائیں۔
नाज़रीन याद रखें कि किताबी और जवाबी के बगैर इस जहर का कोई तरियाक नहीं है, क्योंकि बरतानवी इंटेलिजेंस इदारों ने या फिर हिंदुस्तान के इदारों ने या फिर हमारे अपने लोगों ने ये जो जहर हमारे अंदर उतार दिया है, इसका वाहिद हल किताबी और जवाबी मुसलमान होना है। नाज़रीन कैसी लगी आपको हमारी आज की वीडियो? पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करने के साथ साथ कमेंट सेक्शन में पाक फौज जिंदाबाद का नारा कमेंट जरूर कीजिएगा। डॉक्टर अली को इजाजत दीजिए, बहुत जल्द मिलते हैं एक नई वीडियो में। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद, पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज को सलाम, अल्लाह वारिस।